बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। न्यूज़ के साथ मैं हूं सना हुसैन। चलते हैं खबरों की जानिब। ठल से खबर शामिल करते हैं अपने नुमाइंदे सुल्तान अहमद भट्टी की रिपोर्ट के मुताबिक ठल पुलिस थाना सी सेक्शन के यदूद गांव चोखला शारी का रिहायशी 3 नौजवान चचा सात भाइयों को अगवा किया गया। बर वक्त इतला मिलने पर 2 अफराद को चुरा लिया गया। एक नौजवान 16 साल फहद खान लशारी वल्द शरबत खान लशारी डाकू के हाथों अगवा हो गया। फहद हुसैन लशारी के अगवा ने काशिक विरसा की जानिब से जाहिर किया। ओकाड़ा से संजुनेद की रिपोर्ट के मुताबिक ओकाड़ा में क्लर्क्स, असासा और सरकारी मुलाजमीन का हकूक के तहफ़्फ़ुज़ के लिए एहतजाजी मुजाहरा। मुजाहिरीन ने हुकूमत की जानिब से लीव इनकैशमेंट, ग्रेजुटी और पेंशन में 40% कटौतियों को मुस्तरद करते हुए शदीद नारेबाजी की। ओकाड़ा में क्लर्क्स और असासा ने एपका और मुत्तहदा महाज के ज़ेरे तमाम अपने हकूक के तहफ़्फ़ुज़ के लिए एक भरपूर एहतजाजी रैली का इनेकाद किया। रैली में शरीक मुजाहिरीन ने हुकूमत की जानिब से लीव इनकैशमेंट, ग्रेजुटी और पेंशन में 40% कटौतियों को मुस्तरद करते हुए शदीद नारेबाजी की। रफीक मदनी जिले सरपरस्त एपका का कहना था कि मुलाजमीन के बुनियादी हकूक पर कटौती किसी सूरत कबूल नहीं। दौरान सर्विस फोत हो जाने वाले मुलाजमीन के बच्चों को मुलाजमत के हक से महरूम करने के फैसले पर भी मुजाहिरीन ने शदीद मजम्मत की। समीउल्लाह जिले सदर एपका ने हुकूमत के नाइंसाफियों पर रोशनी डालते हुए कहना था कि ये एहतजाज मुलाजमीन के जायज मुतालबात के हक में है और इसका मकसद हुकूमत को इन मसाइल के हल के लिए मजबूर करना है। रैली दफ्तर CEO एजुकेशन से शुरू होकर डिप्टी कमिश्नर ऑफिस पर इख्तिताम पजीर हुई। मुजाहिरीन ने हाथों में हुकूमत मुखालिफ बैनर्स और कुतबे उठा रखे थे जिन पर नाइंसाफियों के खिलाफ नारे दर्ज थे। शुरका ने हुकूमत के खिलाफ फलक शिगाफ नारे लगाए और अपने मुतालबात पेश किए। मुत्तहदा मुहाज उस्ताजा के नुमाइंदों का कहना था कि हुकूमत की जानिब से उस्ताजा मुलाजमीन के साथ की जाने वाली नाइंसाफियों के खिलाफ आवाज उठाना हमारा हक है। अगर मुतालबात को फौरी तस्लीम ना किया गया तो एहतजाज का दायरा कार वसी किया जाएगा। एहतजाजी रैली पुरअमन तरीके से अपने इख्तिताम को पहुंची। मुजाहिरीन ने हुकूमत को खबरदार किया कि अगर इनके मुतालबात पर फौरी गौर ना किया गया तो आइंदा एहतजाज ज्यादा शिद्दत के साथ किया जाएगा। और शामिल करते हैं हमारे ब्यूरो चीफ इकरार हुसैन से। जोड़ावाला AWH ट्रेडिंग एकेडमी की कामयाबी पर सहाफ़ी फैज़ अहमद फरीदी, निजी न्यूज़ मोहम्मद नईम मेहर, निजी न्यूज़ हाफिज अब्दुल हई, निजी न्यूज़ साहिल अब्बास, निजी न्यूज़ हमजा नसीर, निजी न्यूज़ AWH एकेडमी के डायरेक्टर्स एहसान लियाकत, मोहम्मद वकास, AWH एकेडमी की पूरी टीम को गुलदस्ता पेश करते हुए इनके लिए नेक तमन्नाओं का इज़हार किया। उन्होंने मज़ीद कहा कि ऐसी एकेडमी का क़याम वक्त की अहम ज़रूरत थी। ट्रेडिंग कोर्सेज से बच्चों को आगाही होगी और वो माशरे में अपना मुकाम बना सकेंगे, लिहाजा हम इनकी कामयाबी के लिए दुआगो हैं। हैदराबाद से रिपोर्ट। तैमूर बलोच जाम शोरो शटरबंद हड़ताल सिंध तरक्की पसंद पार्टी के मरकजी कॉल पर 18 दिसंबर को दरिया सिंध से नहरों की गैर कानूनी तमीरात के खिलाफ सिंध भर में जाम शोरो जिला के मुख्तलिफ इलाकों कोटी शहर बार कॉलोनी सेवन मंझन भान सईदाबाद समेत मुख्तलिफ इलाकों में मोबाइल मार्केट, शाही बाजार, दर्जी बाजार, सब्जी मंडी और होटल और कारोबार मुकम्मल तौर पर बंद करके शटरबंद हड़ताल की गई। बकर से हमारे ब्यूरो चीफ मलिक रिजवान उल्ला की रिपोर्ट के मुताबिक असलहा की नुमाइश करने वाला मुज़िम कानून की गिरफ्त में SHO थाना सदर दरिया खान चौधरी उस्मान सुल्तान और तफ्तीशी ऑफिसर मुख्तार हुसैन जखड़ असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर को बजरिया मुखबर इत्तला मसूल हुई कि मुज़िम रिजवान हैदर असलहा नाजायज़ क्लाशनकोफ के जरिए असलहा की नुमाइश कर रहा है और खौफ हरास की अलामत बना हुआ है। तो तफ्तीशी ऑफिसर मुख्तार हुसैन जखड़, असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर और पुलिस टीम ने थाना सदर दरिया खान के नवाही इलाके बस्ती सुखे शाम में कामयाब रेड करके मुज़िम रिजवान हैदर को गिरफ्तार कर लिया और नुमाइशी असलहा क्लाशन को भी बरामद कर ली है। बेचा असलहा की नुमाइश करने वाला मुज़िम गिरफ्तार, मुकदमा दर्ज, रजिस्टर पाबंद सलासल। कानून की खिलाफ वर्जी करने वाले को किसी सूरत माफ नहीं किया जाएगा। खासकर पब्लिक मकामात पर या सोशल मीडिया के जरिए असलहा की नुमाइश करने वाले को जेल की राह दिखाई जाएगी। खबर शामिल करते हैं डूंगा बुंगा से। हमारे और न्यूज़ के नुमाइंदे आफ्ताब अहमद की रिपोर्ट के मुताबिक थाना डूंगा बुंगा पुलिस की ज़ेर हिरासत मुल्ज़िम आबिद को बस इसला रिकवरी असलहा नाजायज़ ले जाया गया था। बाद अज़ बरामदगी वापस आ रहे थे कि ममकाम कामिलपुरा पुल के करीब 4 कस नामालूम अलासिम बसवारी मोटरसाइकिल आए और लड़कारा के हमारे साथी आबिद को छोड़ दो और सीधी फायरिंग शुरू कर दी। पुलिस पार्टी ने हक की हिफाजत को अख्तियार के तहत जवाबी फायरिंग की। थोड़ी देर बाद जब फायरिंग का सिलसिला रुका तो जायब कुआ पर जाकर देखा तो मुल्ज़िम आबिद अपने ही साथियों की फायरिंग से जख्मी होकर गिरा पड़ा था। मुल्ज़िम आबिद ब्रिकेटी राहसानी जैसी दर्जनों वारदातों में मुलव्वस है। रात की तारीकी का फायदा उठाकर बाकी मुल्ज़मान मौके से फरार हो गए। फरार होने वाले मुल्ज़मान की गिरफ्तारी के लिए पुलिस की नाकाबंदी। अवाम की जान माल का तहफ़्फ़ुज़ पुलिस की अव्वलीन तरजीह है। कामों रोड एक्सीडेंट में 3 अफराद शदीद जख्मी। हमारे नुमाइंदा मोहम्मद नवीद गुराई की रिपोर्ट के मुताबिक कामों की भोला पीर दरबार के सामने रोड एक्सीडेंट में 3 अफराद शदीद जख्मी। रेस्क्यू के मुताबिक कामों की भोला पीर दरबार के सामने मस्ता ट्रक ने 2 मोटरसाइकिल और एक रिक्शा को पीछे से हिट किया जिसकी वजह से 3 अफराद शदीद जख्मी हो गए। 2 जख्मियों को लोगों ने अपनी मदद के तहत अस्पताल मुंतकिल किया और एक जख्मी जिसका नाम ईमान परवेज जो यूनिवर्सिटी की तलबा थी बाइक पे अपने भाई के साथ यूनिवर्सिटी के लिए जा रही थी एक्सीडेंट हो गया
جس کو ریسکیو نے فرسٹ ایڈ دے کر سول اسپتال اور اس کے بعد لاہور میں اسپتال منتقل کر دیا، اور دوسری طرف کاموں کی مٹی کا چولہا جلانے کی کوشش میں تیل ڈالتے ہوئے ایک نوجوان بری طرح جھلس گیا۔ ریسکیو کے مطابق نوجوان کا 80% جسم آگ لگنے سے متاثر ہوا، جس کو سول اسپتال کاموکی سے لاہور میں اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ گورنمنٹ شالیمار گریجویٹ کالج باغبان پورہ لاہور میں سید انصر اظہر لٹریری ہال کی افتتاحی تقریب منعقد ہوئی۔ تقریب میں مہمان خصوصی ڈاکٹر سید انصر اظہر DPI کالج تھے۔ تقریب پرنسپل ڈاکٹر عبدالسلیم کی زیر سرپرستی منعقد ہوئی۔ تقریب میں گورنمنٹ شالیمار گریجویٹ کالج کے اساتذہ اور دیگر اساتذہ کی بھرپور شرکت۔ مزید جانتے ہیں ٹیلی فون لائن پر موجود اپنے نمائندہ محمد اظہر مشتاق سے۔ جی اظہر مشتاق، تفصیلات سے آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، گورنمنٹ شالیمار گریجویٹ کالج بھگوان پورہ میں سید انصر اظہر لٹریری ہال کی افتتاحی تقریب منعقد ہوئی۔ تقریب میں مہمان خصوصی ڈاکٹر سید انصر اظہر DPI کالجز پنجاب تھے۔ تقریب میں ڈاکٹر سمیرہ پرنسپل گورنمنٹ گریجویٹ کالج دھرمپورہ، ڈاکٹر نعیمہ پرنسپل اپوا کالج اور ڈاکٹر سمن زاہد پرنسپل گورنمنٹ گریجویٹ کالج کوٹ خواجہ سعید اور کالج کے تمام شعبہ جات کے سربراہان نے بھی خصوصی شرکت کی۔ ڈاکٹر سید انصر اظہر DPI کالجز پنجاب نے پرنسپل ڈاکٹر عبدالسلیم کے ہمراہ ہال کا افتتاح کیا۔ تقریب میں پرنسپل ڈاکٹر عبدالسلیم نے معزز مہمانوں کو خوش آمدید کہا اور ڈاکٹر سید انصر اظہر کی خدمات کو زبردست خراج تحسین پیش کیا گیا۔ ڈاکٹر سید انصر اظہر DPI کالجز پنجاب نے اس موقع پر گفتگو کرتے ہوئے کہا، یہ میرے لیے اعزاز کی بات ہے، میرے کالج میں مجھے عزتوں سے نوازا گیا۔ انہوں نے پرنسپل ڈاکٹر عبدالسلیم کا شکریہ ادا کیا اور ان کی کالج کے لیے تمام تر خدمات کو سراہا اور امید ظاہر کی ڈاکٹر سید انصر لٹریری ہال کالج میں علمی اور ادبی سرگرمیوں کا مرکز بنے گا۔ اس ہال کو بنانے، سنوارنے، سجانے پر پرنسپل ڈاکٹر عبدالسلیم، انچارج لٹریٹی سوسائٹی ڈاکٹر محمد نعیم گمن اور جملہ اساتذہ کو مبارکباد دی۔ پرنسپل ڈاکٹر عبدالسلیم نے معزز مہمانوں کو تحائف بھی پیش کیے۔ اس تقریب میں تلاوت قرآن پاک کا شرف پروفیسر ارشد فیاض کے حصے آیا اور نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم کی سعادت حافظ اسامہ کا مقدر بنی۔ ڈاکٹر محمد رشید رجسٹرار شالیمار کالج نے بھی معزز مہمانوں کا شکریہ ادا کیا اور حال کی پروکار افتتاحی تقریب پر مسرت کا اظہار کیا۔ پرنسپل ڈاکٹر عبدالسلیم نے شعبہ اردو، فارسی اور فزیکل ایجوکیشن کے تمام اساتذہ کا خصوصی شکریہ ادا کیا۔ اس تقریب کے بعد ڈاکٹر سید انصر اظہر نے معزز مہمانوں کے ہمراہ کالج میں بننے والی طالبات کی سپورٹس گراؤنڈ کا بھی افتتاح کیا۔ اس موقع پر ڈاکٹر سید انصر اظہر نے پرنسپل ڈاکٹر عبدالسلیم، پروفیسر خضر حیات، صدر شعبہ فزیکل ایجوکیشن اسامہ خان اور حافظ وقاص کو مبارکباد دی۔ یہ حقیقت ہے، اس ہال اور گراؤنڈ کی نوک پل نوک سنوارنے میں کالج کے ملازمین نے دن رات محنت کی، جس کا پرتو آج نظر آ رہا تھا۔ پروفیسر محمد اشفاق اور حاجی مبارک کی ٹیم یقیناً داد و تسکین کی مستحق ہے۔ یہ رنگا رنگ تقریب ہزاروں یادیں لیے اختتام پذیر ہوئی۔ یہ ایک خوبصورت دن تھا جو شالیمار گریجویٹ کالج کی تاریخ میں ہمیشہ یاد رکھا جائے گا۔ جی بہت شکریہ اظہر مشتاق، تفصیلات سے آگاہ کرنے کا۔ گھوٹکی سے خبر شامل کرتے ہیں۔ گھوٹکی سے ہمارے ڈسٹرکٹ بیورو چیف DM لاشاری کی رپورٹ کے مطابق سرحد ہائی اسکول کے قریب لاش برآمد۔ سرحد تھانے کے حدود ہائی سیکنڈری اسکول کے قریب نامعلوم شخص کی لاش برآمد۔ 48 سالہ شخص کی لاش کی اطلاع ملی ہے، لاش کو اپنی تحویل میں لے لیا ہے، شناخت کا عمل جاری ہے۔ نامعلوم شخص کوئی سائیکل سوار تھا، لاش اور سامان اپنی تحویل میں لے لیا ہے۔ لاش کو قانونی کارروائی کے بعد گھوٹکی اسپتال منتقل کیا گیا ہے، تاحال شناخت نہیں ہو سکی۔ ہلاک افراد کوئی مسافر ہے، ہلاکت کا سبب پوسٹ مارٹم رپورٹ کے بعد ہی بتا سکتے ہیں۔ شامل کرتے ہیں گھوٹکی سے ہمارے ڈسٹرکٹ بیورو چیف DM لاشاری کی رپورٹ کے مطابق صادق آباد سے سکھر اپنے گھر جانے والی خاتون میرپور بس اسٹاپ پر پہنچی تو ہلاک ہو گئی۔ مسمات عفت سکھر 11B موچی بازار کی رہائشی ہے۔ میرپور متھیلو میں طبیعت خراب ہوئی تو گاڑی سے اتری اور ہلاک ہو گئی۔ یعنی شاہدین، ہلاک عورت کی لاش کافی دیر تک اسٹاپ پر پڑی رہی۔ ریسکیو 1122 سروس ہونے کے باوجود بھی لاش وہیں پڑی رہی۔ لاش کو شہریوں نے اپنی مدد آپ کے تحت ڈسٹرکٹ اسپتال میرپور پہنچایا۔ خبر شامل کرتے ہیں بھاول نگر سے ہمارے ڈسٹرکٹ بیورو چیف عدنان نذیر کی رپورٹ کے مطابق تھانہ صدر کی حدود میں پولیس مقابلہ تھانہ ڈونگا بونگا پولیس کی زیر حراست ملزم عابد کو بسلسلہ ریکوری اسلحہ ناجائز لے جایا گیا تھا۔ بعد از برآمدگی واپس آ رہے تھے کہ مقام کامل پورہ پل کے قریب 4 کس نامعلوم ملازم بس سواری موٹر سائیکل آئے، فائرنگ شروع کر دی۔ پولیس پارٹی نے حق حفاظت خود اختیاری کے تحت جوابی فائرنگ کی۔ ملزم عابد ڈکیتی، رہزنی جیسی درجنوں وارداتوں میں ملوث ہے۔ رات کی تاریکی کا فائدہ اٹھا کر باقی ملزمان موقع سے فرار ہو گئے۔ فرار ہونے والے ملزمان کی گرفتاری کے لیے پولیس کی ناکہ بندی عوام کی جان مال کا تحفظ پولیس کی اولین ترجیح ہے۔ خبر شامل کرتے ہیں گجرانوالہ سے معروف کبڈی پلیئرز میں 4 نوجوان انسانی اسمگلرز کے ہتھے چڑھ گئے۔ FIA مرالی والا کا معروف کبڈی پلیئر عبدالرؤف عرف روفی متلا سمیت 4 نوجوانوں نے کینیڈا جانے کے لیے بھاری رقم دی۔
फहमी ज़राए इंसानी स्मगलर्स ने नौजवानों को ईरान में अगवा करके शदीद तशद्दुद का निशाना बनाना शुरू कर दिया। तशद्दुद की वीडियो सामने आ गई जिसमें मुल्ज़िमान तशद्दुद कर रहे हैं। मुल्ज़िमान एक जवान के ऊपर खड़े होकर चेहरे पे गर्म पानी डाल रहे हैं। एक नौजवान बिलख रहा है और खंजर से इसका कान उतार दिया गया और नौजवान मराली वाला गांव और आसपास के हैं। नौजवानों ने 95 लाख फीका से एजेंट्स को दिए, अब अगवाकार मजीद 90 लाख मांग रहे हैं। खतरनाक फुटेजेस देखकर नौजवानों ने घर वालों ने 70 से 80 लाख देकर रिहा करवाई है। गुज़िश्ता रोज दरख्वास्त मसूल हुई, हंगामी इंक्वायरी लगाकर काम शुरू कर दिया। नौजवानों की बाजियाबी के लिए मुकाम का पता चला रहे हैं। जल्द अच्छी खबर मिलेगी। इंसानी स्मगलर्स किसी रात के मुस्तहिक नहीं हैं। अब खबर शामिल करते हैं मेलसी से, जहां अली हैदर भुट्टा और फरहान भुट्टा रिश्ता अजदाद में मुंसलिक हो गए। दोनों भाइयों को शादी के हसीन बंधन में मुंसलिक होने पर दोस्त अहबाब की जानिब से मुबारकबादों का सिलसिला जारी है। मुबारकबाद देने वाले दोस्तों में चेयरमैन नेशनल प्रेस क्लब सरदार हनीफ राठ के साहबजादे सरदार वहीद राठ, मोहम्मद हाशिम, हसन जावेद भट्टी, अहमद फराज भुट्टा, इरफान सागर, उस्मान लाला भुट्टा, हुसनैन मुश्ताक भुट्टा, अहमद हसन भुट्टा, एहसन फराज भुट्टा, उस्मान भुट्टा, मेहरान अली भुट्टा, फरहान मुगल, इरफान खान अली, रशीद भट्टी, रौन नौशेर, उबैद भुट्टा, अहमद भुट्टा, कासिम भुट्टा, हाजी जावेद भुट्टा, शाहजेब भुट्टा, ओन भुट्टा, शहान भुट्टा, अली हसन, किची और दीगर शामिल हैं। अब खबर शामिल करते हैं सियालकोट से, जहां उम्मीदवार बराए सदर डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन इरफानुल्लाह वड़ाइच के एजाज में मलक शफकत अवान एडवोकेट और साबिक नाज़िम मियां अनवर की जानिब से मकामी होटल में ज़ोहराना दिया गया, जिसमें वकला और मौसस मेहमानों की कसीर तादाद ने शिरकत की। मलिक शफकत अवान एडवोकेट और साबिक नाज़िम मियां अनवर की जानिब से ज़ोहराने में इरफानुल्लाह वड़ाइच समेत आने वाले तमाम मेहमानों का वालहाना इस्तकबाल किया गया। इस मौके पर वकला ने उम्मीदवार डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन इरफानुल्लाह वड़ाइच के हक में नारेबाजी भी की। मियां बरादरान की तरफ से हस्बे रिवायत दिल खोल कर मछली, चिकन, कढ़ाई और पालक गोश्त से डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन के मेंबरान की तवाज़ा की गई।